अस्सलाम वालेकुम, मेरा नाम है बाबर अली हाशमी। आज मैं आपको बताऊंगा कि जो टीनिया क्रोरस नाम की जो इन्फेक्शन होता है हमारे प्राइवेट पार्ट के अराउंड जो खारिश होती है, फिर वो रेडनेस की शक्ल अख्तियार कर लेती है और फिर वो बहुत ख़तरनाक तरीके से आपको परेशान करती है और उठने बैठने में, चलने फिरने में प्रॉब्लम होने लगती है। आपकी लेग्स के ऊपर वो चीज़ फैलती जाती है और फिर वो आपके पूरे जिस्म के ऊपर भी फैल सकती है। काफ़ी सारे लोगों को ये प्रॉब्लम जो है वो मतलब इतनी ज़्यादा फैल गई कि फ्रंट से स्टार्ट हुई और होते होते फिर वो पूरी की पूरी बैक तक चली गई। तो ये प्रॉब्लम जो है ये बहुत सारे लोग फेस कर रहे होते हैं और शुरू में लोग क्या करते हैं, शर्मा जाते हैं, डॉक्टर से जाके इसका ट्रीटमेंट नहीं करवाते। खुद घर में क्या करते हैं, डिटॉल से वॉश कर लिया, बार बार साबुन से वॉश करने लग गए और इस तरह से छोटे छोटे जो टोटके होते हैं या खुद अपनी मर्ज़ी से कोई ना कोई एंटी एलर्जिक जो गोलियां हैं वो खाना शुरू कर दी या कोई ट्यूब्स वगैरह जो ज़ख्म वाली ट्यूब्स होती हैं वो लगाना शुरू कर दी। ये सारा का सारा जो है ना मतलब सीन ये 2-3 माह आम लोग चलाते हैं। उसके बाद लोगों को ये लगता है कि ये तो ठीक नहीं हो रही, फिर लोग जाते हैं डॉक्टर के पास। फिर वो पहले गलती ये करते हैं कि फिर वो एलोपैथिक के डॉक्टर के पास चले जाते हैं, जो कि गलती मैंने भी की थी। और एलोपैथिक के जो डॉक्टर हैं वो उनको पता है कि ये मसला एलोपैथिक की दवाओं से ठीक नहीं हो सकता, फिर भी वो दवाइयाँ देते हैं, इंजेक्शन लगाते हैं, टैबलेट्स देते हैं, साथ में कुछ ट्यूब्स देते हैं जो आपने ऊपर लगानी होती हैं। तो फिर भी कोई फ़र्क नहीं पड़ता। 2-3 दिन के बाद आपका जो मसला है वो दुगना होकर वापस आएगा। मतलब अगर आपका पैच इतना है ना 1 इंच का, आप उस पर ट्यूब लगाना शुरू कर दें, साथ में इंजेक्शन लगा दें, साथ में आप टैबलेट खाना शुरू कर दें, वो पैच एक दफ़ा ख़त्म होगा, फिर वो दोबारा इतना होगा, वो 2 इंच का होके आएगा। आप उसको फिर ख़त्म करने की कोशिश करेंगे, तकरीबन 1 माह आपका लगेगा उसको ख़त्म करते करते, वो थोड़ा सा कम होगा और फिर दोबारा वो इतना होगा और दूसरी लेग पे स्टार्ट हो जाएगा। जैसे जैसे उसका पानी आगे आगे लगता जाएगा और आप उसको खारिश करके मतलब सुकून हासिल करने की कोशिश करेंगे तो वो बढ़ता जाएगा। तो खैर बात करने का मकसद ये है कि एलोपैथिक में इसका इलाज नहीं है और डॉक्टर्स खुद कहते हैं कि टीनिया क्रोरस नाम की जो ये वायरस कह लें, फंगल इन्फेक्शन कह लें, कुछ भी इसको नाम दे लें, ये जो खारिश है ना प्राइवेट पार्ट के अराउंड जो होती है, इसका एलोपैथिक के अंदर कोई इलाज नहीं है। अब सबसे बड़ी जो प्रॉब्लम है, हमारे यहाँ जो होम्योपैथिक के डॉक्टर्स हैं उन्होंने जो मेडिसिन इस्तेमाल करवानी होती है हमें, वो जर्मनी की मेडिसिन इस्तेमाल नहीं करवाते, वो लोकल मेडिसिन इस्तेमाल करवाते हैं, जिसकी वजह से इफ़ेक्ट नहीं मिलता। ठीक है, अच्छे इफ़ेक्ट नहीं मिलते और कुछ भी नहीं होता। एक तो वो मेडिसिन वैसे ही बहुत लॉन्ग टर्म इस्तेमाल करनी पड़ती है, तकरीबन 1 माह 2 माह 3 माह तक इस्तेमाल करनी होती हैं। ऊपर से वो लोकल दे देते हैं तो लोगों को रिज़ल्ट नहीं मिलते। फिर लोग जो हैं वो दोबारा से मतलब जैसे कहते हैं ना परेशान होकर वापस फिर इंजेक्शन के ऊपर आ जाते हैं कि चलें 2-4 दिन के लिए ठीक होती तो है ना जी। तो लोग इस तरह से इसको मसले को लेके चल रहे हैं। अब दूसरी जो बड़ी प्रॉब्लम है वो ये है कि एलोपैथिक का इलाज हो या होम्योपैथिक का या कोई देसी यूनानी आप इलाज करवा रहे हैं, उसके साथ आपको परहेज़ नहीं बताई जाती, क्योंकि आपको लगता है कि ये तो खारिश है, ये तो कोई स्किन की प्रॉब्लम है, इसका हमारे खाने पीने से कोई ताल्लुक़ नहीं है। आपको ये लग रहा होता है और आप साथ में गोश्त भी खा रहे होते हैं, अंडे भी खा रहे होते हैं, आप साथ में पराठे भी खा रहे होते हैं और साथ में आप जो है वो चाय भी पी रहे होते हैं 2-2 3-3 दफ़ा। और मीठा जो है इसके लिए वो निहायत ख़तरनाक चीज़ है। देखें, कोई भी जो इन्फेक्शन है ना, उसकी जो बेस है इन्फेक्शन की वो होती है आपके खून के गाढ़ेपन की वजह से। जब आपका खून पतला होना शुरू होता है तो आपका इन्फेक्शन खुद ब खुद कम हो जाता है। स्किन इन्फेक्शन की बात करूँ, उसके अलावा क्या होता है कि आपने खून को गाढ़ा खुद ब खुद करना होता है। पानी का इस्तेमाल कम करेंगे, खून गाढ़ा हो जाएगा, इन्फेक्शन बढ़ जाएगा। चाय का इस्तेमाल ज़्यादा करेंगे, उसमें मीठा भी है और चाय जो है वो खुद गर्म होने की वजह से आपके खून को जलाती है और आपके लिवर के ऊपर बहुत बुरे असरात होते हैं उसके, इसलिए खून गाढ़ा हो जाएगा। कोल्ड ड्रिंक के अंदर मीठा होता है और कोल्ड ड्रिंक के इस्तेमाल से आपकी किडनी के ऊपर बुरे असरात होते हैं, जिसकी वजह से खून अगेन गाढ़ा हो जाता है। ठीक है, गोश्त इस्तेमाल करने से आपका खून गाढ़ा नहीं होगा, लेकिन हम जैसे गोश्त इस्तेमाल कर रहे हैं, घी में तल के खा रहे हैं या उसके पकौड़े बना के खाते हैं या कुछ भी किसी तरीके से भी हम गोश्त को घी के साथ अगर मिक्स करके खा रहे हैं ना, तो उसके अंदर हम इतना घी खा जाते हैं कि वो घी हमारे लिए कभी भी सेहतमंद साबित नहीं हो सकता। तो मैं आपको सबसे पहला जो मशवरा देना चाहूँगा वो ये है कि पानी का इस्तेमाल बढ़ा दें। अगर आपको स्किन की किसी भी तरह की प्रॉब्लम है ना, आपके चेहरे से लेके आपके पाँव तक किसी भी तरह की स्किन की प्रॉब्लम है, आप सबसे पहले पानी का इस्तेमाल बढ़ाएं। दिन में 3 से 4 लीटर पानी पीना शुरू कर दें और पानी वो इतना ठंडा ना हो कि आपसे पिए ही ना जाए। नॉर्मल बिल्कुल टेम्परेचर में, रूम टेम्परेचर में आपने पानी को इस्तेमाल करना है ज़्यादा। उसके अलावा आपने चाय, गोश्त, कोल्ड ड्रिंक, ये 3 चीज़ें आपने बिल्कुल छोड़ देनी है और मीठा भी छोड़ ही दें। और ये कुछ दिन के लिए, ये मैं सारी ज़िंदगी के लिए नहीं कह रहा, ये कुछ दिन आप अगर ख़ुद को ठीक करना चाहते हैं तो ये 3-4 चीज़ें जो है ना, चाय, गोश्त, मीठा और कोल्ड ड्रिंक वगैरह, ये आपने छोड़ देनी है कुछ दिन के लिए, 15-20 दिन या 1 महीने के लिए।
اس کے بعد آپ نے باقی جو چیزیں ہیں وہ بھی تھوڑی سی کم مقدار میں کھانی ہیں، جیسے گھی والے پراٹھے وغیرہ یا اس طرح کی جو چیزیں ہیں وہ بھی تھوڑی سی کم استعمال کریں، روز روز صبح دوپہر شام استعمال نہ کریں۔ اچھا، اس کے علاوہ جو سب سے مطلب نمبر 1 پہ جو چیز آتی ہے نا، وہ یہ ہے کہ آپ نے صابن اور ڈیٹول استعمال نہیں کرنا۔ آپ کیا کرتے ہیں کہ آپ کو یہ لگتا ہے کہ یہ کوئی انفیکشن اس طرح کا ہے کہ ڈیٹول سے ہم واش کرتے رہیں گے تو یہ ختم ہو جائے گا۔ ڈیٹول استعمال نہیں کرنا آپ نے، اس کے اوپر آپ نے کچھ بھی نہیں لگانا، کوئی اسٹیرائڈ والی ٹیوب نہیں لگانی آپ نے، کوئی آپ نے اینٹی بائیوٹک ٹیوبز نہیں لگانی، کوئی آپ نے ٹیبلٹ نہیں کھانی۔ آپ نے چپ کر کے ہومیوپیتھک کے ڈاکٹر کے پاس جانا ہے، اس سے آپ نے کہنا ہے کہ بھائی تھوڑے سے پیسے زیادہ لے لیں لیکن ہمیں جرمنی کی میڈیسن منگوا کے دیں، یہ میرا مشورہ آپ کے بہت کام آئے گا۔ جرمنی کی میڈیسن منگوائیں، وہ میڈیسن کھائیں، جو احتیاط وہ ڈاکٹر آپ کو بتا رہے ہیں وہ ساری کی ساری احتیاط فالو کریں۔ وہ آپ کو سوپ بھی دے گا، وہ آپ کو ہو سکے تو کوئی کریم بھی دے گا، اگر کریم نہیں بھی دیتا تو قطرے اور ساتھ میں کچھ ٹیبلٹس وغیرہ جو ہومیوپیتھک کی ہوں گی، ایلوپیتھک کی میں بات نہیں کر رہا بالکل بھی، ہومیوپیتھک کی جو ہوں گی وہ آپ کو دے گا، انشاءاللہ سے آپ ٹھیک ہو جائیں گے۔ باقی آپ نے اگر ساتھ میں پرہیز نہیں کرنی اور ڈاکٹر بھی آپ کو نہیں بتا رہا اور آپ نے اگر ڈاکٹر سے پوچھا اور ڈاکٹر نے کہا جی کھانے پینے سے کچھ نہیں ہوتا، تو یار خود تھوڑا سا سوچ لیا کریں کہ کھانے پینے سے کچھ نہیں ہوتا تو پھر کیوں ہوتا ہے؟ کھانے پینے سے ہی ہوتا ہے۔ ڈاکٹر ٹھیک ہے آپ کا علاج وہ میڈیسن سے کر رہے ہوتے ہیں کیونکہ کھانا پینا ان کی فیلڈ نہیں ہے۔ کھانے پینے کے بارے میں اگر آپ کسی سے پوچھنا چاہتے ہیں تو آپ کسی نیوٹریشنسٹ کے پاس چلے جائیں، کسی ڈائٹیشین کے پاس چلے جائیں، وہ آپ کو بتائے گا کہ یہ چیز کھانی ہے یہ نہیں کھانی۔ آپ کسی ڈاکٹر سے، یہ سوال ہی آپ کا غلط ہے کہ آپ ڈاکٹر سے پوچھ رہے ہیں کہ کھانا کیا ہے اور کیا نہیں کھانا۔ ڈاکٹر آپ کو ہمیشہ یہی کہے گا گرم اور تلی ہوئی چیزیں آپ نہ کھائیں، اس سے پوچھیں کہ گرم اور تلی ہوئی چیزوں میں کون کون سی چیزیں آ جاتی ہیں وہ بھی ہمیں ایکسپلین کر دیں، تو ڈاکٹر آپ کو نہیں بتا سکتے، وہ ان کی فیلڈ نہیں ہے، ان کے بارے میں انہیں پڑھایا نہیں جاتا، وہ الگ سے ایک فیلڈ ہے۔ ہاں یونانی اگر آپ کسی حکیم کے پاس گئے نا، حکیم آپ کو ڈائٹ بھی بتا سکتا ہے، حکیم آپ کو میڈیسن بھی جو ہے وہ سجیسٹ کرے گا، اس کے علاوہ جو بھی وہ سارا ایک ہی پیکج آپ کو ملے گا یونانی اگر آپ کسی حکیم کے پاس جاتے ہیں۔ لیکن اگر آپ کسی ایلوپیتھک یا ہومیوپیتھک کے ڈاکٹر کے پاس جائیں گے، میڈیسن دینے والے الگ ہیں، جیسے ہڈی والا ڈاکٹر الگ ہے، آنکھوں والا الگ ہے، کان کا ڈاکٹر الگ ہے، مطلب اس کے علاوہ دل کا ڈاکٹر الگ ہے، سر کا کوئی اگر آپ کو کسی بھی طرح کی سر کی پرابلم ہے وہ آپ کسی سائیکالوجسٹ کے پاس چلے جائیں گے، تو وہ الگ الگ ان کے شعبے ہیں۔ اگر آپ کسی آنکھوں کے ڈاکٹر کے پاس جا کے کہیں گے کہ بھائی مجھے دل میں درد ہے، تو وہ آپ کو کیا کہے گا؟ اس کو نہیں پتا، وہ اس کی فیلڈ نہیں ہے۔ ڈاکٹر ہے وہ آنکھوں کا ہے، وہ آپ کے دل کا ڈاکٹر نہیں ہے۔ اگر آپ کسی دل کے ڈاکٹر کے پاس جاتے ہیں کہ بھائی میرے پیٹ میں درد ہے، تو وہ آپ کو کیا علاج کرے گا؟ وہ کسی MBBS کی فیلڈ ہے، ٹھیک ہے؟ تو وہ اگر آپ کسی ڈاکٹر سے جا کے یہ پوچھ رہے ہیں کہ کیا کھانا ہے کیا نہیں کھانا، اور ڈاکٹر آپ کو یہ 2-3 چیزیں کہتے ہیں، تلی ہوئی چیزیں نہیں کھانی، یہ نہیں کھانا، وہ نہیں کھانا، تو آپ اس سے پراپر ڈائٹ نہ لیں۔ ڈائٹ لینی ہے تو کسی آپ ڈائٹیشین کے پاس چلے جائیں، کسی نیوٹریشنسٹ کے پاس چلے جائیں، اس سے بتائیں آپ کی پرابلم۔ آپ کا خون خراب ہو چکا ہے، آپ کا خون گاڑھا ہو چکا ہے، آپ کے ہاتھ اور پاؤں بھی سن ہوتے ہوں گے، آپ سوتے ہیں تو آپ کا ہو سکتا ہے سر بھی سن ہو جاتا ہو، اور آپ کو جوڑوں میں پٹھوں میں درد بھی ہوتی ہوگی شاید۔ تو یہ ساری کی ساری جو پرابلمس ہیں، میں اسی لیے آپ کو میں اچھے طریقے سے ایکسپلین کرنا چاہ رہا تھا، کیونکہ مجھے بہت سارے میسیجز آ رہے ہیں، یہ پرابلم بہت سارے لوگ فیس کر رہے ہیں، اور شرم کے مارے لوگ جا کے ڈاکٹر سے جا کے رابطہ بھی نہیں کرتے۔ تو جب کسی پرابلم کے بارے میں ڈاکٹر سے جا کے رابطہ نہیں کیا جاتا، وہ پرابلم ہمیشہ بڑھتی ہے۔ تو خیر اس ویڈیو میں فی الحال اتنا ہی۔ آپ کسی اچھے سے ہومیوپیتھک کے ڈاکٹر کے پاس جائیں، آپ کو انشاءاللہ سے وہاں سے شفا ملے گی، اور آپ کمنٹ سیکشن میں آ کے ضرور بتائیں، اگر کوئی اچھا ڈاکٹر آپ کو ملتا ہے اس کا کانٹیکٹ بھی شیئر کریں، مجھے اگر ملا تو میں بھی ضرور شیئر کروں گا۔ ملتے ہیں نیکسٹ ویڈیو میں۔ چینل کو ابھی تک سبسکرائب نہیں کیا تو ضرور کر دیں، دعاؤں میں یاد رکھیے گا۔ اللہ حافظ۔